नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरोफियत से होंगे। हम सफ़र के सफ़र में मैं आपके साथ सज्जाद ख़ान। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें, हम सब की फ़ैमिलियों को, अज़ीज़ व अक़ारिब को, दोस्त अहबाब को, सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। और इस वक्त जो बीमारी पूरी दुनिया में फैली हुई है, इसमें या किसी भी किस्म की बीमारी में जो लोग मुब्तला हैं, अल्लाह ताला उनको शफ़ाए कामला आजिल नसीब फ़रमाए, आमीन। जी हाँ दोस्तों, बीमारी से मेरी मुराद है करोना वायरस। एक ऐसा वायरस जिसने पूरी दुनिया के निज़ाम को दरम बरम कर दिया। एक ऐसा वायरस जिसने पूरी दुनिया में लोगों के चेहरों से मुस्कुराहटों को छीन लिया। एक ऐसा वायरस जिसने न जाने कितनी जानों को निगल लिया। मैं काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि इसके ऊपर कुछ लिखा जाए, दोस्तों का भी काफ़ी इसरार था। तो इस मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए मैंने कुछ अशार लिखे जो कि आपकी खिदमत में पेश करूँगा, लेकिन उससे पहले चंद बातें आपसे शेयर करना ज़रूरी समझता हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि इस बीमारी के बारे में हमें जितना समझना था, जितना जानना था, वो हम जान चुके, क्योंकि पिछले 3-4 महीने से सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, न्यूज़पेपर और न जाने किन किन ज़राए से हमको इस बीमारी के बारे में इतनी वीडियो दिखाई गई हैं, बताई गई हैं कि सोते जागते, उठते बैठते, खाते पीते हर ख़ास आम की ज़बान पे इस बीमारी का ज़िक्र है। और दोस्तों, हो भी क्यों ना, क्योंकि इसने इस वक्त बहुत ज़्यादा नुकसान किया है। जानी नुकसान भी बहुत ज़्यादा किया है और माली नुकसान भी बहुत ज़्यादा किया है। तो इसकी जो अलामात हैं या इसकी जो हिफाजती तदाबीर हैं, उसके ऊपर मैं मुख्तसर सी बात करूँगा। जो माहिरीन और डॉक्टर्स इसकी अलामात बताते हैं, उसमें यह है कि बुखार का होना, ज़ुकाम का होना, गले में दर्द होना, सीने में दर्द होना और बुखार का नमूनिया की शक्ल इख्तियार कर जाना, बहुत ज़्यादा खुश्क खांसी होना और फिर इन सब चीज़ों से के बाद जो है सांस की तकलीफ़ शुरू होना, ये सब इसकी बुनियादी अलामात बताई जाती हैं। इसके अलावा इसके लिए जो हिफाजती तदाबीर हैं, उसमें हमें चाहिए कि हम जहाँ भी रहते हों, हुकूमत ने हमारे लिए जो भी हिफाजती इक़दामात किए हैं, उन पे हमें सख्ती से अमल करना चाहिए, क्योंकि किसी एक आदमी का बीमार होना उसकी फैमिली और उसके इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह हो सकता है। तो हमें चाहिए कि हम घर से बाहर जाते वक्त मास्क और ग्लव्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। बाहर से घर आते वक्त हमें चाहिए कि हम साबुन के साथ हाथों को अच्छे तरीके से धोएं। इसके अलावा लोगों के साथ मेल जोल को कम करने का जो कहा जाता है, इसलिए कि ये वबाई बीमारी है, एक आदमी से दूसरे आदमी में मुंतकिल होती है, तो हमें चाहिए कि हम इन दिनों में लोगों से मेल जोल को कम करें। इसी तरह बैरूनी हिफाजती तदाबीर के साथ साथ हमें चाहिए कि हम जिस्म के अंदरूनी निज़ाम को भी दुरुस्त करें, यानी कि अपने इम्यून सिस्टम, जिसे क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहा जाता है, उस पर ख़ास तवज्जो दें। इसमें माहिरीन और डॉक्टर्स बताते हैं कि विटामिन सी का इस्तेमाल हमारे जिस्म के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गर्म पानी का इस्तेमाल, गर्म पानी के गरारे और गर्म पानी की भाप लेना इसमें बहुत मुफीद बताया जाता है। पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल, नींद को 7 से 8 घंटे पूरा करना, धूप में थोड़ा सा बैठना इसके लिए मुफीद बताया जाता है। तो ये जितनी भी हिफाजती तदाबीर हैं, ये हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करती हैं और हम बीमारी से मुकाबला करने की हमारे जिस्म में ताकत ज़्यादा होती है। हमें चाहिए कि हम इन हिफाजती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। और ये था इस मौजूदा सूरत हाल का एक रुख। अभी हम दीन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि उलमा और अहले नज़र लोग इस सूरत हाल को कैसे देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बहैसियत मुसलमान इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इस वक्त अल्लाह ताला की अपने बंदों से सख्त नाराज़गी है। अल्लाह ताला ने इस वक्त पूरी दुनिया को एक आजमाइश में मुब्तला किया है, और ऐसा हो भी क्यों ना। अगर हम गौर करें तो इस वक्त पूरी दुनिया में जो जुल्म व बर्बरियत का बाजार गर्म है, फहाशी अपने उरूज पर है, झूठ, गीबत, ज़ना, चोरी, रियाकारी, तकब्बुर, सूदखोरी, हरामखोरी, शराबखोरी, वालिदैन की नाफरमानी और न जाने कौन कौन सी बुराइयां जो हैं हमारी रगों में खून बनकर दौड़ रही हैं। इसके अलावा सुन्नतों से दूरी, कुरान मजीद की तालीमात से दूरी, दीन से दूरी, अल्लाह ताला के अहकामात से दूरी, अगर ये सब चीज़ें मौजूद हों तो फिर किसी कोरोना का आना कोई नई बात नहीं है। इस वक्त अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया को दिखा दिया
کہ ایک چھوٹا سا نہ نظر آنے والا وائرس تم لوگوں کو بے بس اور مایوس کر دے گا، اور وہ بے بسی تم لوگوں کے چہروں سے چھلکے گی، اور یہ وائرس تم لوگوں کی راتوں کی نیندیں حرام کر دے گا اور تم اس کے سامنے بے بس ہو جاؤ گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری کو اپنی رحمت اور کرم سے ختم کرے۔ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی تو اپنی جگہ پہ، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیں کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ رب العزت نے اپنی صفات میں اپنی رحمت کو سب سے اوپر رکھا ہے۔ اس وقت ہمیں اجتماعی توبہ کی ضرورت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سجدے میں گر کر رو کے گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی مانگیں اور اجتماعی توبہ کریں۔ ہمیں یہ ایک موقع دیا گیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جب راضی ہو جائیں گے تو یہ بیماری بھی ختم ہو جائے گی اور دوبارہ ایک بار لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ آئے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں سے راضی ہوتے ہیں تو صحراؤں میں چشمے پھوٹتے ہیں اور پھول کھلتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے ناراض ہوتے ہیں تو پھر یہ آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھ لیں کہ ہستے بستے شیر بھی جو ہیں وہ ویرانی کا منظر پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور کرم سے اس بیماری کو، اس پریشانی کو ختم فرمائے، اور رمضان کی آمد ہے، اللہ تعالیٰ رمضان کی برکت سے اس بیماری کو ختم فرمائے اور سب کی مشکلات کو دور فرمائے۔ ناظرین، آخر میں آپ کو وہ اشعار سناتا ہوں جو میں نے اس موجودہ صورتحال کے اوپر لکھیں۔ وقت نازک ہو تو پھر وقت کی قیمت سمجھو، وقت نازک ہو تو پھر وقت کی قیمت سمجھو، اب ہے موقع جو ملا اس کو غنیمت سمجھو، وقت نازک ہو تو پھر وقت کی قیمت سمجھو، اب ہے موقع جو ملا اس کو غنیمت سمجھو، ہو کا عالم بھی کرونا بھی سخت مشکل بھی، ہو کا عالم بھی کرونا بھی سخت مشکل بھی، یہ بھی دجال کے آنے کی علامت سمجھو، ہو کا عالم بھی کرونا بھی سخت مشکل بھی، یہ بھی دجال کے آنے کی علامت سمجھو، وہ جو کہتے تھے کہ پردے کی ضرورت کیا ہے، وہ جو کہتے تھے کہ پردے کی ضرورت کیا ہے، اب تو کہتے ہیں کہ حجاب کو حاجت سمجھو، وہ جو کہتے تھے کہ پردے کی ضرورت کیا ہے، اب تو کہتے ہیں کہ حجاب کو حاجت سمجھو، در عبادت کا ہوا بند عجب دور آیا، در عبادت کا ہوا بند عجب دور آیا، احتیاطاً ہی صحیح پر یہ ندامت سمجھو، در عبادت کا ہوا بند عجب دور آیا، احتیاطاً ہی صحیح پر یہ ندامت سمجھو، آسماں ساز بجائے گا سبھی جھومیں گے، آسماں ساز بجائے گا سبھی جھومیں گے، خوش نہ ہونا اسے تم روز قیامت سمجھو، آسماں ساز بجائے گا سبھی جھومیں گے، خوش نہ ہونا اسے تم روز قیامت سمجھو، ہو یقین رب پہ جو ایمان بھی کامل ہو تو پھر، ہو یقین رب پہ جو ایمان بھی کامل ہو تو پھر، آگ میں کود پڑو جاں کو سلامت سمجھو، ہو یقین رب پہ جو ایمان بھی کامل ہو تو پھر، آگ میں کود پڑو جاں کو سلامت سمجھو، مان جائے گا وہ رحمان ہے رحمت والا، مان جائے گا وہ رحمان ہے رحمت والا، گر جو سجدے میں گرو خود کو ملامت سمجھو، مان جائے گا وہ رحمان ہے رحمت والا، گر جو سجدے میں گرو خود کو ملامت سمجھو، وقت نازک ہو تو پھر وقت کی قیمت سمجھو، اب ہے موقع جو ملا اس کو غنیمت سمجھو۔
دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس مشکل گھڑی کو ختم کرے، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے۔ ویڈیو اگر پسند ہو تو اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔